इस्लाम के परचम की सरबुलंदी के लिए जहाद की नीयत से निकलते हैं, वो या तो गाजी बनकर अपने परवरदिगार की अदालत में सुरखरू हो जाते हैं। आज की वीडियो में हम अर्तुगरुल गाजी में शहादत की सादत हासिल करने वाले 10 अजीम इंसानों का जिक्र करेंगे। इस बात से कतई नजर के इनमें से तारीखी एतबार से किस किस को शहादत नसीब हुई और कौन कौन से किरदार महज फर्जी हैं, हम शहादत की ये रुदात ऐसी ही अकीदत और एजाज के साथ बयान करेंगे जैसे एक शहीद इस बात का हक रखता है। लेकिन उससे पहले आज का काउंटडाउन। नंबर 10, उमर। ये बाहिम्मत नौजवान एक सलेबी था और इसका नाम क्लैडियोस था। इसने अपनी जिंदगी कत्लो गारत में गुजारी थी, लेकिन इसका ज़मीर इसे राह हक पर लाने के लिए इस पर अक्सर जोर डालता था। कार्डिनाल थॉमस के कहने पर इब्न अल अरबी का संदूक हासिल करने के लिए जब ये उनका ताक़ुब करता है तो अपने मुस्तकबिल के रूहानी पेशवा को एक मकाम पर शहीद करने की कोशिश भी करता है, लेकिन अर्तुगरुल इसके रास्ते में हायल हो जाता है। और दूसरी कोशिश में जब क्लैडियोस इब्न अल अरबी को अकेला पाकर उन पर हमला करने वाला होता है तो इंतहाई गैर मुवाफिक हालात में भी इब्न अल अरबी का अपने रब पर कामिल यकीन देखकर मुतासिर हो जाता है और उनके किरदार और ईमान की कामिलियत से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लेता है। इब्न अल अरबी ही इस खुशकिस्मत नौजवान का नाम उमर रखते हैं। उमर एक मौके पर सलीबियों से अर्तुगरुल को बचाता भी है और फिर किला फतह करने के लिए जब अर्तुगरुल और सुलेमान शाह किले का मुहासरा करते हैं तो उमर अपनी मुस्लिम पहचान छुपाकर किले में जासूसी करता है। लेकिन इसी दौरान जब सलीबी कमांडर टाइटोस को हकीकत का इल्म होता है तो वो उमर को शहीद कर देता है। नंबर 9, इसहाक दरवेश। ये नौजवान इब्तदाई तौर पर इब्न अल अरबी के खास शागिर्द के तौर पर नजर आता है और उनके साथ अक्सर हालत सफर में भी रहता है। फिर इब्न अल अरबी ये बहादुर अर्तुगरुल को सौंप देते हैं, जहाँ कबीले में रहते हुए ये एक तरफ बच्चों की दर्स व तदरीस का फरीजा अदा करता है, जबकि दूसरी तरफ आर्तुक बे से फन तिब भी सीखता है। इसहाक का शीरीं लबो लहजा और इखलाक एक हकीकी मुसलमान का अकास है। अगरचे इस नौजवान की खिदमात बराह रास्त मैदान जंग में काबिल जिक्र नहीं कि इस मुबारक जद्दोजहद में अपना किरदार अदा करता है और आखिर अर्तुगरुल के साथ एक मुहिम पर जाते हुए ऐसी हालत में जामे शहादत नोश करता है जब दुश्मन ने जाल बिछाकर खुद को जख्मी हालत में पेश किया होता है और ये आगे बढ़कर उन्हें तिब्बी इमदाद फराहम करने की जुस्तजू में होता है। नंबर 8, गवर्नर आरिस। मुस्लिम नाम अहमद। आरिस काराचाइसर किले का गवर्नर था जो अर्तुगरुल का बदतरीन दुश्मन था, जिसका अवलीन मकसद अर्तुगरुल की मौत और तुर्कों को बाज़ंतीनी सरहदों से निकालना था। इस मकसद के लिए वो हर तरह की चालें चलता है, हत्ता कि अर्तुगरुल के बेटे कुंदूज को भी अगवा कर लेता है और अर्तुगरुल पर घात लगवा कर कई मरतबा हमले भी करता है। लेकिन आखिर अर्तुगरुल जब किला फतह कर लेता है तो आरिस को कैदी बनाकर ये पेशकश करता है कि अगर वो अमीर सादतीन की साजिशों की गवाही सुल्तान के सामने दे तो वो उसे जिंदा छोड़ देगा। अमीर सादतीन आरिस को खबरदार करता है कि अर्तुगरुल अपना काम निकलवा कर तुम्हें कत्ल कर देगा, लेकिन आरिस सादतीन की बातों को अहमियत नहीं देता। इसी दौरान आरिस को ख्वाब में इब्न अल अरबी इस्लाम में शमूलियत की दावत देते हैं। आरिस अर्तुगरुल के किरदार और वादे की पासदारी से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लेता है और इसका नाम अहमद रख दिया जाता है। अपनी साबका शनाख्त और ओहदे का फायदा उठाते हुए अहमद अर्तुगरुल के लिए जासूसी शुरू कर देता है, लेकिन ये राज नोयान पर अफशा होता है तो वो अहमद को शहीद कर देता है। बातिल से हक की जानिब माइल होने और शहादत के आला दर्जे पर फायज होने वाले अहमद की कहानी यकीनी तौर पर ईमान अफरोज है। नंबर 7, उमर। शहादत की अजमत इंसान के जज्बे और रज़ाए इलाही की तड़प के मातहत होती है। एक बहादुर जंगजू जो सैकड़ों दुश्मनों पर कयामत ढाने के बाद शहीद हो और एक ऐसा ज़ईफ इंसान जिसका जिस्म तवानाई खो चुका हो लेकिन वो हक का रास्ता तर्क करने पर किसी सूरत आमादा ना हो और दिल में अपने रब की मोहब्बत और अपने ईमान की हिफाजत करते करते जामे शहादत नोश कर ले तो दोनों एक जैसी अजमत के मुस्तहिक हैं। कुछ ऐसी हीरोदात है उमर की, जिसने इब्न अल अरबी की काविशों से इस्लाम कबूल किया और अपने भाई उस्ताद आजम पेट्रेजो के जुल्म का शिकार हो गया। तुर्गुस जब सलेबियों के हाथों कैद था तो उमर उसे सब्र और हिम्मत करने की तलकीन करता रहता। सालों अपने खानदान से दूर रहने के बाद जब इसे इल्म होता है कि इसकी बेटियां जिंदा हैं तो उनसे सालों बाद होने वाली ये मुलाकात इसकी और बेटियों की जिंदगी का इख्तिताम साबित होती है। हक का रास्ता तर्क न करने पर आखिर अपने भाई के हाथों उमर शहादत हासिल कर लेता है। नंबर 6, असलहान खातून।
اسلام کی سنہری تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ ہمارے مردوں کے ساتھ ساتھ ہماری خواتین بھی صبر و استقامت کے ساتھ حق پر ڈٹی رہیں۔ ایسا یہ کردار ہے اصلاحان خاتون کا، جو چابدار قبیلے کی سربراہ بھی بنی اور حق کے لیے دشمنوں اور غداروں کے سامنے سینہ سپر رہی اور یہ دکھایا کہ ایک عورت کا کردار کیسا ہونا چاہیے۔ اصلاحان کی شادی ترگت سے ہوئی اور دونوں نے ایک مثالی ازواجی زندگی کا آغاز بھی کیا، لیکن غدار اعظم امیر سادتین کوپیک سے انتقام لینے کی غرض سے جب اصلاحان بہادری اور شجاعت سے اس پر وار کرتی ہے تو اسی کوشش میں وہ ایک غدار کے ہاتھوں شہادت کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو جاتی ہے اور ترگت آئکس کے بعد ایک اور بڑے غم سے دوچار ہو جاتا ہے۔ لیکن جو اللہ کی راہ پر چلتے ہیں وہ ہر طرح کی قربانی دینے کو ہمہ وقت تیار رہتے ہیں اور یہی حقیقی مومنوں کی نشانی ہے۔ نمبر 5، شہید۔ ناظرین، تربیت انسان کی شخصیت کی تکمیل میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ جہاں ہم ایک طرف ارطغرل کے بڑے بیٹے گندوز اور کائی قبیلے کے یتیم طاہر کو سپاہی بننے کے لیے بےتاب دیکھتے ہیں، وہیں حلیمہ سلطان کا بھائی ایک شہزادہ ہونے کے باوجود ذوق و شوق سے جنگی تربیت حاصل کرتا ہے، لیکن اپنی شاہی حیثیت کے باعث بہت سے لوگوں کی نظروں میں ہونے کی وجہ سے غداروں کے ہاتھوں اس وقت شہید ہو جاتا ہے جب ارطغرل بازنطینی سرحدوں کی جانب ہجرت کر رہا ہوتا ہے۔ نمبر 4، آلیار۔ یہ ایک ایسا کردار ہے جو ڈرامے میں اچانک ہی آتا ہے اور دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتا ہے۔ اس کی حق گوئی، صداقت اور علم اسے ایک رول ماڈل کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ ارطغرل کے ساتھ شانہ بشانہ دشمنوں کو للکارنے والا آلیار آئمہ خاتون کو بھی اپنے بیٹوں کی طرح عزیز ہو جاتا ہے اور آخر دشمنوں کے خلاف لڑتے لڑتے شہید ہو جاتا ہے۔ اس شہادت پر ترگت، بمسی اور ارطغرل کو یوں لگتا ہے جیسے وہ ایک سگے بھائی سے محروم ہو گئے ہوں۔ اس موقع پر آئمہ خاتون بھی یہ کہتی ہیں کہ انہوں نے بہت سے بہادروں کو مٹی کے سپورٹ کیا، لیکن ایسا درد انہیں پہلے کبھی نہیں ہوا جو وہ آلیار کے لیے محسوس کر رہی ہیں۔ نمبر 3، سمسا۔ سمسا ددرکا قبیلے کے سردار تیمور کا اہم سپاہی تھا، لیکن تیمور کی شہادت کے بعد جب ارطغرل نے بازنطینی سرحدوں پر ہجرت کا فیصلہ کیا تو سمسا بھی ارطغرل کے ساتھ روانہ ہو گیا اور اس کے بعد بہت سی جنگوں میں اپنے سردار کے شانہ بشانہ لڑا۔ لیکن غداری دشمنی سے زیادہ خطرناک چیز ہے اور اپنوں کی غداری ہی کے باعث سمسا دشمن کے جال میں پھنس گیا اور اپنے خون کے آخری قطرے تک اپنے فرض کی ادائیگی کرتا رہا۔ بہادر اور خوش شکل نوجوان بلا شبہ ایک ایسا کردار تھا جس کی کمی اسکرین پر اس کی غیر موجودگی میں بہت زیادہ محسوس کی گئی۔ نمبر 2، دلی تیمیر۔ کائی قبیلے کا یہ تلواریں بنانے والا لوہار محض ایک لوہار سے کہیں بڑھ کر تھا۔ یہ ایک مثالی دوست تھا، ایک ذمہ دار باپ اور ایک فرض شناس سردار جس نے جرگے میں ہمیشہ حق کی بات کی، خواہ حق کی قیمت کتنی ہی بھاری کیوں نہ ہو۔ ارطغرل نے جب کائی قبیلے پر دھوکے سے قبضہ کیا تو دلی تیمیر اس کے خلاف کھڑا ہوا اور سلیمان شاہ کا ساتھ دیا، حالانکہ وہ جانتا تھا کہ ایسا کرنے سے اس کی زندگی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے حق پر قائم رہنا زیادہ اہم تھا۔ بچوں کو دل فریب کہانیاں سنانے والا یہ اعلیٰ اخلاق بزرگ اپنے خاندان کا بڑا حصہ مٹی کے سپورٹ کر چکا تھا اور پھر اپنی اکلوتی بیٹی آئکس کو بھی کھو دیتا ہے اور دشمن سے انتقام لینے کی غرض سے جب یہ ان کے تعاقب میں جاتا ہے منگول سپاہی تنگوت کے ہاتھوں شہید ہو جاتا ہے۔ دلی تیمیر کی شہادت ایک انتہائی المناک شہادت تھی، کیونکہ جس انتقام کی خواہش اسے ہمیشہ سے تھی وہ انتقام اپنی آنکھوں سے دیکھے بغیر وہ اپنے پیاروں سے جا ملتا ہے۔ نمبر 1، دوان۔ ڈرامہ میں ارطغرل کے 3 بہترین دوست تھے جو اس کی طاقت تھے، ترگت، بمسی اور دوان۔ دوان ایک انتہائی منسکر المزاج اور سادہ لو انسان تھا جس کی ارطغرل سے محبت اور وفاداری لامحدود تھی۔ دوان بہت سے مواقعوں پر ارطغرل کو انتہائی مشکل صورتحال سے بچاتا ہے اور اپنے عظیم مقصد کے لیے بہت سی اہم ذمہ داریاں بھی ادا کرتا ہے۔ دوان کی شادی گلپانو سے ہو جاتی ہے اور جب اسے پتہ چلتا ہے کہ وہ باپ بننے والا ہے تو وہ خوشی سے پھولے نہیں سماتا اور اپنے بچوں کو اپنی باہوں میں لینے کے لیے بے چین ہوتا ہے، لیکن اسی دوران ایک اہم فریضے پر جاتے ہوئے اس پر حملہ ہوتا ہے اور وہ شہید ہو جاتا ہے۔ دوان کی شہادت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ عظیم مقصد عظیم قربانیاں مانگتے ہیں۔ ناظرین، آپ کے خیال میں ڈرامہ میں دکھائی جانے والی اور کون کون سی شہادتیں اس لسٹ میں آنی چاہیے تھیں؟ اپنی قیمتی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اگر آپ کسی مخصوص